बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज की वीडियो में हम एक ऐसे नाम के बारे में बात करेंगे जो पाकिस्तान, इंडिया और अरब ममालिक में लाखों लोग अपने बच्चों को देते हैं। नाजरीन, वो नाम है अयान या आयान। बहुत लोग इस नाम को खूबसूरत और इस्लामी नाम समझकर रखते हैं, लेकिन हकीकत इसके बिल्कुल उल्ट है। और अगर आप ये सच जान लें तो शायद आप भी ये नाम रखने से पहले 100 बार सोचेंगे। नाजरीन, मैंने इस वीडियो में कुरान पाक और हदीस पाक की रोशनी में बहुत तफसील से ये बात समझाई है कि अयान या आयान नाम रखना कैसा है, या आम तौर पर जो हमें अयान और आयान नाम का मानी बताया जाता है, क्या वो दुरुस्त है या नहीं। अगर आपके भाई बहन में से या आपके बच्चों में से किसी का नाम आयान है, या आपके किसी जानने वाले का या किसी दोस्त का नाम आयान है, या आपसे वाबस्ता किसी भी शख्स का नाम आयान है, या आप अपने बच्चे के लिए आयान नाम मुंतखब करना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही कीमती वीडियो है और ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा मुफीद साबित होने वाली है। इसलिए आपने इस वीडियो को मुकम्मल देखना है ताकि आप ये जान सकें कि अयान नाम किस सूरत में रखना जायज़ है या किस सूरत में रखना जायज़ नहीं। तो ये वीडियो अयान नाम के हवाले से बहुत ही ज़्यादा कीमती वीडियो है, इसलिए आप इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। तो चले नाजरीन, अपनी वीडियो का आगाज करते हैं। नाजरीन, सबसे पहली और बड़ी हकीकत यह है कि अयान या आयान अरबी ज़ुबान में नाम नहीं है। ये दरअसल अरबी ज़ुबान का एक इस्तिफ़हामी लफ्ज़ है जिसका मतलब है कब, किस वक़्त, यानी ये एक सवाल है, नाम नहीं। तो आइए नाजरीन, हम कुरान करीम की रोशनी में ये जानने की कोशिश करते हैं कि क्या अयान या आयान नाम रखना दुरुस्त है या नहीं। नाजरीन, अरबी लफ्ज़ अयान कुरान मजीद में बिल्कुल वाज़े तौर पर इस्तेमाल हुआ है और हर जगह एक ही मानी में आया है, जिसकी पहली दलील ये है कि सूरतुल क़ियामा पारा नंबर 29, इसमें आयत मुबारिका है यसअलु अय्यान यौमुल क़ियामा, जिसका तर्जमा है वो पूछता है कि क़यामत का दिन कब होगा। यहाँ अय्यान का मानी बिल्कुल साफ है, यानी कि कब। दूसरी दलील ये है कि सूरतुन नाज़ियात पारा नंबर 30, इसमें आयत मुबारका है यसअलूना अय्याना यौमुद्दीन, जिसका तर्जमा है वो पूछते हैं कि बदले का दिन कब होगा। यहाँ भी अय्यान सिर्फ कब के मानी में आया है। कुरान मजीद में लफ्ज़ अय्यान हर जगह कब के मानी में आया है, कहीं भी इसे नाम के तौर पर इस्तेमाल नहीं किया गया। ये लफ्ज़ मुकम्मल तौर पर सवाल के तौर पर इस्तेमाल हुआ है, लिहाजा इसे इस्लामी या अरबी नाम समझकर रखना इल्मी तौर पर गलत है। नाजरीन, मैंने अरबी लुगात को बहुत ही गौर से और बहुत ही तफसीलन मुतालिया किया है। तमाम बड़ी लुगात यही बताती हैं कि अय्यान का मतलब कब है, जिसे हम इंग्लिश में व्हेन कहते हैं, कब। ये लफ्ज़ इस्तिफ़हाम यानी सवाल है, नाम के तौर पर इसकी कोई हैसियत नहीं है। नाजरीन, अब हम उलमाए कराम की राय शामिल करते हैं कि वो अय्यान या आयान नाम रखने के बारे में क्या कहते हैं। नाजरीन, उलमाए कराम के नज़दीक बेमानी, गलत मानी या मशकूक अल्फाज को नाम के तौर पर रखना जायज़ नहीं।
چونکہ عیان یا آیان عربی میں کوئی اچھا معنی نہیں رکھتا، اچھا صفت والا لفظ نہیں، نام نہیں، سوالیہ لفظ ہے، اس لیے اسے اسلامی نام سمجھ کر رکھنا صحیح نہیں بلکہ غلط ہے۔ یہ اسی طرح ہے جیسے بچے کا نام رکھ دیا جائے کب، کیوں، کہاں، ایسے لفظ نام نہیں ہوتے۔ ناظرین، اکثر لوگ اس نام کے یہ معنی بتاتے ہیں: تحفہ خدا، روشن، نورانی، قیمتی، بخشا ہوا۔ یہ سب معنی 100% غلط ہیں۔ عربی میں ان میں سے کوئی بھی معنی موجود نہیں، یعنی یہ نام بنیادی طور پر غلط معنی پر مبنی ہے۔ ناظرین، اب ہم آتے ہیں دوسری حقیقت کی طرف۔ عیان کا ایک اور ماخذ بھی ہے اور وہ ہے صومالی زبان میں عیان ایک قدیم مثبت معنی رکھنے والا نام ہے۔ صومالی زبان میں عیان نام کا مطلب خوش قسمتی اور برکت ہے، لیکن یہ صرف اور صرف صومالی زبان کا معنی ہے، عربی سے اس کا کوئی تعلق نہیں۔ ناظرین، عربی میں عیان یا آیان کا معنی ہے سوال کرنا، کب، کیسے، کیوں، اور صومالی زبان میں عیان کا نام خوش قسمتی اور برکت ہے۔ پاکستان میں 95% لوگ یہ نام صومالی معنی میں نہیں رکھتے، وہ اسے غلطی سے عربی سمجھ کر رکھتے ہیں اور یہی سب سے بڑی غلطی ہے۔ ناظرین، اگر آپ عیان یا آیان کو عربی سمجھ کر بچے کا نام رکھ رہے ہیں تو یہ مکمل طور پر غلط ہے۔ یہ عربی میں نام نہیں، قرآن اور لغت دونوں کے خلاف ہے۔ علماء بھی ایسے بے معنی الفاظ کے نام رکھنے سے منع کرتے ہیں، لیکن اگر کوئی شخص اسے صومالی پس منظر سے رکھتا ہے تب اس کا معنی خوش قسمتی اور برکت بنتا ہے۔ لیکن واضح رہے 95% لوگ صومالی معنی نہیں جانتے اور نہ اس نیت سے یہ نام رکھتے ہیں، بلکہ وہ یہ نام اس لیے رکھتے ہیں کہ اس کا معنی ہے خدا کا تحفہ یا خدا کا انعام۔ ناظرین، عیان یا آیان عربی میں سوال ہے، نام نہیں۔ اسے اسلامی نام سمجھ کر رکھنا درست نہیں۔ ہاں، صومالی زبان میں اس کے معنی اچھے ہیں، مگر عربی اور صومالی دونوں ایک دوسرے سے بالکل مختلف ہیں، اس لیے نام رکھنے سے پہلے اس کا اصل ماخذ ضرور جانچیں۔ ناظرین، اب ہم جانتے ہیں کہ حدیث پاک کی روشنی میں عیان یا آیان نام رکھنا کیسا ہے۔ اسلام میں نام صرف پہچان نہیں ہوتا بلکہ انسان کی شخصیت، مزاج اور ذہنی رجحان پر بھی اثر ڈالتا ہے۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کئی مواقع پر لوگوں کے نام بدل کر بہتر نام رکھے تاکہ ان کے اندر مثبت معنی اور اچھی تاثیر پیدا ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں سکھایا کہ وہ نام رکھے جائیں جن کے معنی واضح، خوبصورت اور اچھے ہوں، کیونکہ لفظ بار بار بولے جاتے ہیں تو وہ بچے کے دل و ذہن پر اثر چھوڑتے ہیں۔ اس لیے بے معنی، منفی مفہوم والے یا سوالیہ نوعیت کے نام رکھنے سے روکا جاتا ہے، کیونکہ یہ نام شخصیت میں وہ مضبوطی، وقار اور مثبت رجحان پیدا نہیں کرتے جو ایک اچھے اور بابرکت نام سے پیدا ہوتا ہے۔ ناظرین، اگر آپ اپنے بچوں کے لیے اچھے معنی والے نام تلاش کر رہے ہیں تو ہمارے چینل پر بہت سارے ایسے نام موجود ہیں اور ایسے ناموں کی پوری ویڈیوز موجود ہیں جن میں سینکڑوں نام موجود ہیں
जिनका मानी तसल्ली बख्श और तस्दीक शुदा मानी खूबसूरत और नेक और बाबरकत लड़कों के नाम हमारे चैनल पर मौजूद हैं। और अगर आप मज़ीद किसी नाम के बारे में तफसील जानना चाहते हैं कि क्या ये नाम रखना जायज़ है या नहीं, तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला जितना जल्दी हो सका हम उसके लिए एक वीडियो बनाएंगे।